सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। जर्मनी में जो लोग नेशनलिटी लेना चाहते हैं उनके लिए आज बड़ा अहम प्रोग्राम। और आपको पता है कि इस वक्त जर्मनी के साथ साथ यूरोपियन दूसरे ममालिक में भी सख्ती शुरू हो चुकी है और लोगों को वापस भी भेजा जा रहा है, पकड़ दकड़ भी है, जराइम पेशा अफराद को भी पकड़ा जा रहा है, दूसरे भी जो भी काबू आ जाए उसे वापस भेजा जा रहा है। लेकिन जो नेशनलिटी का इशू है उस बार लोग क्योंकि चाहते हैं कि हमारे पास जर्मन पासपोर्ट हो, हम दंदनाते फिरे पूरे यूरोप में या दुनिया भर में। लेकिन जो जर्मन ज़बान है उसकी वजह से कई लोग जो है वो मुश्किल में इस वक्त पड़ गए। एक ऐसे ऐसे गलत काम का पता चला है जर्मन गवर्नमेंट को कि जो सर्टिफिकेट आप लेते हैं जर्मन ज़बान का, पता चला है कि 2 नंबर सर्टिफिकेट दिए जाते हैं। और जो लोग भी ये 2 नंबर सर्टिफिकेट लेते हैं उनको भी नहीं कईयों को पता होता कि कहाँ से लिया है और ये जो कॉलेज है या ऑनलाइन आपने सर्टिफिकेट लिया है, ये असली है, ये कॉलेज असली है, नकली है, क्या है। तो अगर अब जर्मन गवर्नमेंट ने जनाब कहा है कि इस बार हमने बड़े सख्त कवानीन हैं जो वो मुतारफ़ करवाए। अगर आपने किसी वजह से भी, ये आपकी ज़िम्मेदारी कि आपने ये चेक करना कि ये कॉलेज असली है या नकली है या ये जहाँ से भी लेना है। गलत पेपर दिया, वहाँ पे जाली सर्टिफिकेट दिया कि आपने जर्मन ज़बान का कोर्स किया हुआ है और फिर आप क्योंकि अब वो चेक कर रहे हैं सबके, वो इस बार अब ज़ाहिर है जब खबर चल रही है और उन तक पहुँची है तो पता चला ही है, तो यहाँ तक का बात पहुँची है। तो 10 साल तक आप जर्मन नेशनलिटी नहीं ले सकते। और जिन लोगों ने ये जमा करवाए हुए हैं, उनके भी अगर पता चल गया, ये तो बाद की बात है ना, जिन्होंने जमा करवाए हुए हैं नेशनलिटी के लिए पेपर और उनके ये जो सर्टिफिकेट जाली हुए किसी कॉलेज वॉलेज के, तो उनकी भी नेशनलिटी 10 साल तक वो नहीं ले सकते, ये केस रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अच्छा, इसमें जो असल एक और प्रॉब्लम आ रही है, वो कहते जी हज़ारों लोगों ने ये जाली सर्टिफिकेट लिए, इनको संभालना कैसे। अब सबकी इंक्वायरी करने के लिए ज़ाहिर है वक़्त चाहिए, टाइम चाहिए। जिन लोगों ने ले ली हुई है नेशनलिटी, तो उनके लिए ये खबर है कि शायद वो बच जाएँ, इतना बड़ा काम ना हो, क्योंकि ये काफ़ी पंडोरा बॉक्स खुल जाएगा और इस बार फिर कौन काम करेगा। लेकिन अगर किसी का पता चल जाए किसी वक़्त भी, फ़र्ज़ करें कोई शिकायत ही लगा देता आपकी, जिसको आपने बताया होगा, और उसने अगर जाके बता दिया वहाँ पे और उन्होंने चेक कर लिया, तो आपकी जर्मन नेशनलिटी जो है वो भी ख़त्म कर दी जाएगी फ़ौरी तौर पे और फिर आप 10 साल तक क्यू में लगे रहे। 10 साल बाद, 10 साल बड़ा अरसा होता है, कई लोग 10 साल मेरा ज़िंदा भी नहीं रहते, अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन ये है कि वो गाना नहीं है ले आई फिर कहाँ पे किस्मत हमें कहाँ से, ये तो वही जगह है गुज़रे थे हम जहाँ से। तो जनाब, इस बार आपने अब सीरियस से लेना है इस चीज़ को और किसी भी कॉलेज से सर्टिफिकेट लेने से पहले पहले उसका गूगल में जाके चेक करें, उसे देखें कि ये बिल्कुल यहाँ से जो सर्टिफिकेट हम ले रहे हैं ये कॉलेज असली है। और ज़्यादा लोगों को वैसे पता होता है, जो आपको पता है ये स्विच प्रोग्राम करते हैं उनको इल्म में होता है कि कैसे ये लेना है। एक तो ये बात आपको मैंने बता दी है। दूसरी बात मैं कई प्रोग्राम में बता चुका हूँ कि जाली पेपर जब आप देते हैं तो 3 साल तक की जेल भी हो सकती है अगर सरकारी वकील आपके खिलाफ अनसाइगे कर दे या केस दायर कर दे, जो भी है, तो वो फिर आपको 3 साल तक जेल भी हो सकती है, मगर देते नहीं है जेल वगैरह। इसमें पहली दफ़ा वार्निंग ही होती है कि अगर आपने दोबारा कोई ऐसा काम डाला तो आपको सज़ा हो सकती है। लेकिन आपके कागज़ गंदे हो जाएँगे, आपकी फ़ाइल गंदी हो जाएगी, आपके लिए मुश्किलात शुरू हो जाएगी। और ये भी मैं बता दूँ कि जो पुलिस रिपोर्ट आएगी, उसमें भी ये सब कुछ लिखा जाएगा कि आपने ये काम डाला है, आपने फ्रॉड किया है जो गवर्नमेंट के साथ। और फिर आपको पता ही है, इस चक्कर में आजकल तो वहाँ पे अगर टैक्सी का भी लाइसेंस लेना हो तो वो भी पुलिस रिपोर्ट माँगते हैं, हर चीज़ के लिए पुलिस रिपोर्ट की ज़रूरत होती है। उसके अलावा जनाब ये मैं बता दूँ कि जो लोग वहाँ पे शूफा में हैं या दूसरे, उनके लिए बैंकों ने कुछ रियायत की है, कोई बसाल कार्ड का सिलसिला निकाला है, क्योंकि उनके बैंक अकाउंट के मसले थे इस तरह के। आप ये सारा कुछ गूगल में जाके चेक कर सकते हैं।
اور یہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ اب وہ والے حالات جرمنی میں نہیں تھے۔ اگر کسی کے ذہن میں ہے کہ کچھ نہیں ہوتا تو یہ پکنک ختم ہوگی۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ آپ کام کرتے پکڑے جائیں، اگر فرض کریں آپ کسی یورپین ملک سے وہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور آپ شعار سال بھر کر رہے ہیں، تو وہ بھی اب اتنا بڑا جرم بنا دیا گیا کہ آپ کے لیے وہ بھی مشکل پیدا کر دیتا ہے۔ اور لوگوں کی اس طرح باقاعدہ طور پر وہ کنٹرولیں کر رہے ہیں، لوگوں کو چیک کر رہے ہیں، لوگوں کو ہر طرح وہاں پہ دیکھا جا رہا ہے۔ اور جن لوگوں نے وہاں پیپر لے کے زندگی گزارنی ہے وہ تو بالکل کوئی غلط کام نہ کریں، وہ بالکل ٹھیک کام کریں، اور وہاں پہ آپ نے رہنا ہے۔ اگر آپ کی کوئی بھی غلطی اس طرح کی ہوئی تو اس سے آپ کے جو وہاں ریزیڈنٹ پرمٹ ہے، فنڈل لابنس ہے، اس پر اثر پڑ سکتا ہے۔ نیشنلٹی تو دور کی بات ہے۔ تو یہ جناب جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں اس پر بڑا خیال رکھے۔ ایک اور چیز میں بتا دوں، پچھلے دنوں میں اٹلی گیا ہوا تھا، روم، تو وہاں پہ جب میں ہیمبرگ سے گیا تھا تو جاتی دفعہ تو کسی نے مجھے پوچھا نہیں، کوئی بات نہیں ہوئی۔ جب میں واپس آنے لگا تو وہ کہتی جی پاسپورٹ دکھاؤ۔ اب میرے آگے دوسری لائن میں ایک اور بندہ تھا غیر ملکی، اس نے دیکھا اور میرے سے دیکھا، گوروں سے نہیں دیکھا۔ تو میں نے اسے پوچھا، پھر میں نے کہا بھی یہ کیا معاملہ ہے، ہمارے سے آپ پوچھ رہی؟ کہتی یہ جرمن اور فرانس نے ہمیں سختی سے منع کیا ہوا ہے کہ جو بھی آپ کو غیر ملکی نظر آئے اس کو کہو کہ ذرا اپنا پاسپورٹ دکھائیں، ورنہ میں نے کہا اگر نہ ہو تو کہتی آپ ٹریول نہیں کر سکتے۔ اور یہ جو لوگ بسوں پہ سفر کر رہے ہیں، پرتگال، اٹلی سے جرمنی وغیرہ آ رہے ہیں، وہاں پہ بھی مکمل چیکنگ ہے فرانس اور جرمنی آنے والوں کے لیے، اور وہ باقاعدہ طور پر اپنے آپ ڈاکومنٹس پاس رکھے، اور آپ کو جرمنی میں بھی چیک کیا جا سکتا ہے کسی موٹر وے پہ، کسی جگہ پہ بھی، اور پھر آپ کے لیے مشکل پیدا ہو سکتی ہے۔ مگر عجیب ہی لگتا ہے جب آپ کسی سے بھی نہ پوچھے، اور جب غیر ملکی دیکھ کر اب کہہ کچھ نہیں کہہ سکتے، آپ بحث کر نہیں سکتے، کیونکہ ظاہر غیر ملکیوں کے لیے انہوں نے یہ سارے جو بھی ہدایات دی ہوتی ہے اسی لیے دی ہوتی ہے کہ غیر ملکی جو تھے پہلے بائی ایئر آ جاتے تھے نارمل۔ میں نے اسے پوچھا کہ انگلینڈ کے علاوہ آپ لوکل سفر کر رہے ہیں، اسے لوکل ہی گنا جاتا ہے یورپ میں، تو آپ پاسپورٹ چیک نہیں کر سکتے؟ تو وہ کہنے لگے نہیں یہ آپ کو چیک کروانا۔ میں نے تو دے دیا، میرے پاس تھا، میں جیب میں رکھا ہوا تھا۔ مگر میں بات اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آئندہ ایسی غلطی نہ کرے، اور کوئی بھی سفر کرنے سے پہلے آپ کا آئی ڈی کارڈ، پاسپورٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اچھا وہ جو دوسرا بندہ تھا اس نے جب پاسپورٹ دیا اس کو تسلی نہیں ہوئی، جرمن پاسپورٹ تھا، اس نے پکڑا ہوا، تو وہ کہہ لیا کہ کچھ اور بھی دکھاؤ۔ پھر اس نے کوئی پتہ نہیں فیروشین دکھائی، ڈرائیونگ لائسنس، یا پھر کوئی آؤٹسائز دکھایا، میں نے نہیں دیکھا، لیکن اس کی تسلی کرنے کے بعد اس نے اسے جہاز میں جانے دیا۔ تو یہ حالات ہوئے ہمارے غیر ملکیوں کے، یہاں سے آپ اندازہ لگا لے کہ کتنی سختی ہوئی ہے۔ کل ہی میں دیکھ رہا تھا کہ جو یہ بسیں چلتی ہے یورپ کی، اس میں پولیس چڑھ جاتی ہے اور وہ لوگوں کو اتار دیتی ہے جن کے پاس آؤٹسائز نہیں ہوتے، جن کے پاس پاسپورٹ نہیں ہوتے۔ اس کی وجہ یہ میں بتا دیتا ہوں، اٹلی، پرتگال، اسپین سے لوگ جو ہے وہ غیر قانون یہاں بھی کیس کرائے، وہاں بھی کیس کرائے، وہ پھر بس پہ یا پہلے پلین پہ آتے تھے، اب پلینوں پہ تو نہیں آتے، لیکن بس پہ آتے ہوں گے، ٹرینوں میں آتے ہوں گے، اسی لیے انہوں نے پھر اس کی چیکنگ شروع کر دی۔ تو آپ نے اس چیز کا بھی بڑا خیال رکھنا ہے، جب بھی آپ سفر کریں اپنے باقاعدہ طور پر ہر چیز چیک کر کے رکھے، ہو آپ اصلی بھی ہیں، مگر اگر کسی وجہ سے آپ کو انہوں نے روک لیا تو آپ کی دیہڑی تو غرق ہوگی، ٹائم ضائع ہوگا، جو بھی آپ کا پروگرام ہوگا، کوئی شادی بیاہ کا ہوگا یا کوئی بھی ہوگا، ایمرجنسی میں بھی کوئی آ جاتا ہے بندہ غلطی سے، تو اس کا پروگرام جو ہے وہ پھر ختم ہو جائے گا، اس لیے ٹکٹ بھی ضائع ہوگی۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ آپ کی اپنی غلطی کی نہیں جائے گی۔ تو یہ چند جرمنی کے حوالے سے چیزیں تھی جو آپ کو بتا دی گئی ہے، یورپ کے حوالے سے بھی، سفر کے حوالے سے بھی، تو لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ پروگراموں کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ کوئی بھی ہمارے جو لوگ پروگرام دیکھتے ہیں وہ اب یا رجبی بات کسی مشکل وقت سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔